On the war between Ukraine and Russia. Our students will be demonstrating an actual United Nations meeting to show how countries all over the world came together. Committed to progression and development. Thank you, sir, to be with us despite having your busy schedule. Chairman Bagura, David Saab, Chairman Anthea Model, members of management, Mehman Hazrat, Aziz, बच्चों और बच्चियों अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस साल का एनुअल रिपोर्ट आपके सामने ला रहा हूँ। बहुत जल्दी मैं क्योंकि आपका वक्त लेट हो रहा है। आदमी पुख्ता तो तूफान गढ़ भी जाते हैं और कभी सफीने से साहिल लिपट भी जाते हैं। अजीज बच्चों, तालीम एक समाजी अमल है, इखलाकी कदरों और दीन और दुनिया की बेहतरी का जरिया है। इल्म माल से बेहतर है, बिकॉज माल खर्च करने से कम होता है और इल्म खर्च करने से बढ़ता है। इल्म एक ऐसा फूल है जो जितना खिलता है उतनी खुशबू देता है। ये इल्म, ये हिकमत, ये तदब्बर, ये सियासत पीते हैं लोग, देते हैं तालीम मसावात। हनफिया मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल क्रीरी ये एक इस गाँव या इस शहर या पूरे डिस्ट्रिक्ट का एक वाहिद इदारा है जो एक खास हैसियत रखता है। इदारे की दागबेल अगरचे 1986 में एक शौक की हैसियत से हुई, लेकिन 1992 तक ये इदारा खरामा आगे चलते रहा, जबकि ज़ेर तालीम बच्चों का तादाद सिर्फ 13 था और एक साल के बाद इसका बच्चों का तादाद 200 हुआ और इस इदारे की शनाख्त और सालमियत बरकरार रही और इंशाअल्लाह आगे भी रहेगी। Hanfia Model Higher Secondary School Kirari, who with zeal, zest, enthusiasm. You never lost it, looked at the pattern. ऐसे बस पनर रोई मुबारक ये आजा तलु खोल के खोद मोई जी किसी को साइकिल ए न्यारे आप पे तो ऐसे लगा दिल खोद अगर ठीक ये मजा बदकिस्मती से अपॉर्चुनिटीज की कमी है। अभी कुछ लोगों ने परफॉर्म किया, छोटी छोटी बच्चियों ने भी परफॉर्म किया, उसके साथ एक ड्रामा हुआ। वैसे अमिताभ बच्चन को तो बड़ा चैलेंज है यहाँ पे, हाँ
मेरे एक छोटे से लड़का है यहाँ पे, आई डोंट नो वो, जिसने ठहरन टेढ़ा मेढ़ा पहना था, उन सब ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया, बिलखुसूस उसने। मैं आपको बताऊं, नाउमीदी कुफ्र है। आपको ये याद रखना चाहिए कि हान की बाकी रियासतों की तरह नहीं है। जम्मू कश्मीर ने पिछले 30 साल से बहुत कुछ देखा। अगर 2002 से लेके 2017-18 तक देखें तो 5 साल यहाँ स्कूल बंद रहे और हड़तालें रही। हमारा बिजनेस सफर हुआ, हमारे बहुत सारे बच्चे जो हैं शहीद हो गए। तो मैं आपको बताऊं, हम सब ने बड़े चैलेंजेस का सामना किया है। हम सब इन चैलेंजेस में से उठ के सामने आए हैं और यही हमारी पहचान है, क्योंकि हमारा कल्चर बहुत स्ट्रॉन्ग है। ये जरूरी नहीं है कि इंसान, जैसे आपके सामने आपके स्कूल की मिसाल है, जिंदगी में एक ही चीज याद रहती है कि आपने सोसाइटी के लिए क्या किया, समाज के लिए क्या किया, आपने अपने लोगों के लिए क्या किया। अगर आप सारी दुनिया की दौलत भी जमा करें और अपने लिए करें तो वो कोई भी चीज, वो कोई जिंदगी नहीं है। लेकिन इन मासूम बच्चों का, जिस तरीके आपने यहाँ पर मासूम बच्चों को तालीम देते हैं, उन ऑर्फन्स को तालीम देते हैं, इससे बड़ा सवाब का काम, इसका अजर इंशाअल्लाह आपको इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी मिलेगा। इससे बड़ा कोई सवाब का काम हो नहीं सकता। और मेरी बात याद रखिए, कोई भी प्रोफेशन क्यों ना हो, किसी भी प्रोफेशन में आप क्यों ना जाएं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कि आप क्या सर्व करके जा रहे हैं, आप सोसाइटी को क्या दे के जा रहे हैं। जब आपने पॉलिटिशियंस का जिक्र किया उस शो में कि जनाब वो करप्ट है, और मेरे भी बच्चों ने भी एक तरफ पीछे टर्न करके देखा। सच है, हकीकत है, ये सच है। जिस वक्त एक गंदा सेब आप किसी जगह रखेंगे, वो हर एक चीज को तबाह कर देगा। किसी हद तक हमारी बर्बादी का जो सबब है वो पॉलिटिशियंस है। लेकिन मैं आपको बता दूं, सियासत जो है वो सबसे बेहतरीन प्रोफेशन है लोगों की खिदमत करने का, लेकिन उसमें जज्बा जो है लोगों की खिदमत करने का हो, ऑनेस्टी का हो, ऑनेस्टी से होना चाहिए, ईमानदारी से होना चाहिए। हाँ, कुछ ऐसे भेड़िए इस प्रोफेशन में जरूर हैं जिन्होंने इस प्रोफेशन को बदनाम कर दिया बदकिस्मती से। लेकिन अगर आपको लार्ज स्केल पे, बड़े स्केल पे लोगों की खिदमत करनी है तो वाहिद रास्ता जो है वो सियासत है। क्योंकि सियासत जो ईमानदारी से करता है वो अपना घर बार बच्चे अपना आराम सब कुछ कुर्बान कर देता है लोगों की खिदमत के लिए। तो लोगों की खिदमत जो है वो सबसे बड़ा जो है डीड है, सबसे बड़ा सवाल है। तो आप यकीन रखें, अगर अच्छे लोग सामने आए, और जरूरी है कि अच्छे लोगों का सामना आना, अगर अच्छे लोग सामने आए तो आप देखेंगे कि जो है इसमें सियासी सोसाइटी में कितनी तब्दीली आएगी। खैर, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगी और उन बच्चों से भी माजरत चाहूंगी जिनका मैं शो देख नहीं सकी। आपने यहाँ पे जिक्र किया कि यहाँ कोई आए थे ऑफिसर जिन्होंने आपने वॉशरूम्स का कुछ मसला हल किया। मैंने अभी ऑफिसर से बात की, उन्होंने आपसे कमिटमेंट किया बदकिस्मती से, लेकिन अब वो पूरा नहीं हो सका और ऐसा कुछ है भी नहीं। लेकिन मैं आपको एश्योर करती हूँ, बैठे बैठे मैंने उनको ये रिक्वेस्ट किया कि आप इसका एस्टिमेट बनाएं ताकि यहाँ बच्चों के लिए वॉशरूम जो है बन सके। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Maria Sophie. I'm from Creary. I'm the ex-student of Hanfia Model Higher Secondary School, Creary. I was invited here as the alumni member of the school. Today on the 23rd of November, we celebrated the annual day, 29th annual day of the school, as we enjoyed here very a lot because the program was a mixture of everything. We enjoyed here so much. There was a lot of enjoyment, creativity. Students were participating in every program. Either it was informative, either it was anything else, and the teachers were also included in this program. यहाँ पे बहुत ज़्यादा टीचर्स ने हार्ड वर्क किया था, बहुत ज़्यादा एवरी स्टूडेंट जो था उन्होंने यहाँ पे पार्ट लिया था और टीचर्स ने भी, और जो यहाँ पे सेटअप था एनुअल डे का वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा था, हमें बहुत मज़ा आया। और पेरेंट्स जो थे वो जब यहाँ आए दे एन्जॉयड अ लॉट, उन्होंने अपने बच्चों को यहाँ पार्टिसिपेट करते देखकर उनको भी बहुत ज़्यादा मज़ा आया। मतलब उनको भी लगा हमारे स्टूडेंट्स जो है यहाँ पे
پہ ضائع نہیں کر رہے دن، ان کو کچھ مل رہا ہے. اینڈ اسکول کا جو اگر ہم اوور آل دیکھیں، اسکول جو ہے وہ بہت ڈیولپ ہو رہا ہے دن بہ دن، اینڈ ایوری تھنگ جو یہاں پر تھا پرفیکٹ تھا، اینڈ وی انجوائڈ پروگرام ویری لاٹ. تھینک یو. آج حنفیہ ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول کریری میں 29واں سالانہ کانفرنس کا انعقاد ہوا، جس میں بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. بچوں کے ساتھ ساتھ ان کے والدین، اساتذہ کرام اور ایڈمنسٹریشن سے وابستہ بھی افسران اس میں شامل ہوئے. So far as the education is concerned, education is a triangular process. If all stakeholders will unite together, revolution will take place, because it is the education which can promote, which can help in the progress of a nation, because children are our future. So when we chisel their personality, their talent comes out, and by such programs the teachers, the students can express their sentiments through various activities. What you have yourself seen, various programs were being conducted here, in which students took very ایکٹیو پارٹ. تو بیسیکلی یہی مقصد یہ ہے ان کانفرنسوں کا، ان مجلسوں کا، کہ خاص کر تعلیم کے میدان میں کہ جو بچے ہیں ان کی صلاحیتوں کو نکھارنا ہے، اور یہی بچے جو ہیں آگے آ کر سماج کے کسی بھی حصے میں، کسی بھی پوزیشن پر اپنا رول ادا کر سکتے ہیں. جہاں تک اس آئی ہوں حنفیہ ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول. مجھے لگتا ہے کہ جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا قابل تعریف ہے. مشکل حالات میں انہوں نے اپنا یہ انسٹیٹیوشن سٹارٹ کیا. اس کے باوجود مجھے ان کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ جو میں نے دیکھا پرفارمنس بچوں کا، اس کے مزید جو مجھے بتایا گیا ہے کہ یہاں پہ کس طریقے سے بچے جو ہیں پوزیشنز لیتے ہیں اکیڈمکس میں، ایز ویل ایز باقی جو ہے اور بھی چیزیں میں نے دیکھی. بہت ٹیلنٹڈ بچے ہیں، تو اس کے لیے میں ان کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. اس سے مزید ہم نے یہاں آڈیٹوریم کے حوالے سے بات کی ہے. میں اور میرے بھائی ہیں صوفی صاحب، ہم اپنے طریقے سے کنٹریبیوٹ کریں گے، اور کچھ واش رومز کا بھی مسئلہ تھا وہ بھی ایڈریس کریں گے. یہ ایک بہت بڑا جو ہے ہمارے اگر کچھ ہم پیسہ دیتے ہیں اس سے کیا ہوگا، لیکن اس کے پیچھے جو نیت ہے، جو خلوص ہے، وہ واقعی قابل تعریف ہے. دیکھیے اسکول ایک اس میں کچھ لوگوں کو اچھی بھی نہیں لگے گی میری بات، لیکن یہ وہ سیکٹر تھا جہاں جو ہے توجہ نہیں تھی سکسیسو گورنمنٹس کی. لیکن اب جو یہ پریزنٹ گورنمنٹ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جیسے 2002 میں جو ہماری ایجوکیشن پالیسی بھی آئی، جس میں آنریبل پرائم منسٹر صاحب نے جو ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جینڈر ایک فنڈ ہے جس میں ڈسیبلٹیز کے ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر اور ایک پالیسی بنائی گئی ہے ایجوکیشن کے حوالے سے. مجھے لگتا ہے کوئی بھی جب ہمارے پاس آتا ہے کہتا ہے جناب روڈ دے دو، بجلی دے دو، یہ دے دو، لیکن ایجوکیشن میں یہ ہے کہ یہ ایک ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے. ایک نیشن کو آپ نے بلڈ کرنا ہے. اگر اچھا، اس کے بعد ماحول اچھا ہو، اس کے بعد ایجوکیشن جو ہے سستی ہو، جو ہر ایک ایفرٹ بھی کر سکے، اینڈ دین اکاؤنٹیبلٹی بھی ہو. سو ان چیزوں کی کمی تھی، خاص طور پہ اکاؤنٹیبلٹی کی بہت کمی تھی. ہمارے ڈسٹرکٹ میں 100 کچھ بلڈنگیں ایسی ہیں جو سینکشن نہیں تھی. وہ تو میں ڈروں گی تو نہیں کہنے سے، میں تو انکوائری بھی بٹھا سکتی ہوں کہ جو 100 کچھ بلڈنگیں بنائی ہیں ایک نیکسس سے، اس وقت کے کوئی بھی ساروں کو نہیں میں کہوں گی، لیکن کچھ ہمارے لوگ ہی تھے پولیٹیشینز جو آفیسرز کے ساتھ مل کے وداؤٹ سینکشن بلڈنگیں کھڑی کر دی ہیں. آج ہم پریشان ہیں ان بلڈنگز کا، کریں کیا؟ تو پیسہ نکالنے کا چکر تھا. اب تو وہ چیزیں ہیں نہیں، بیکاز سسٹم بہت ٹرانسپیرنٹ ہو چکا ہے، اکاؤنٹیبلٹی فکس ہو چکی ہے. سو جو ہماری نئی ایجوکیشن پالیسی ہے اس میں ہمارا فوکس رہے گا کہ ایک بیٹر ایجوکیشن ملے. جو ہے اسی طرح ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی جو پرائیویٹ اسکولس کے حوالے سے یا کوچنگ سینٹرز کے حوالے سے جو ڈیسیجن گورنمنٹ نے لیا ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ ہم لوگوں کو تو کبھی اکاؤنٹیبلٹی تھی ہی نہیں. اب اگر کوئی یہ انیشیٹو لے گا تو سختی تو آئے گی لوگوں پہ. تو یہ سختی تو یہ ایک مافیا بن چکا تھا، کچھ لوگوں نے اس کو ہائی جیک کر لیا تھا اس سیکٹر کو. تو اب اس میں اچھے لوگ بھی ہیں، جو اچھے لوگ ہیں وہ پیچھے رہ گئے، بیکاز اچھے لوگ میجورٹی میں ہوتے ہیں. لیکن جو نیوسنس ہوتا ہے، نیوسنس جو ہے وہ ہائی جیک کر لیتا ہے. اب جب 10 لوگ یہاں کھڑے ہو، ہم 1000 اچھے ہوں، 10 لوگ شور کریں گے تو کس کی آواز سنائی دے گی؟ نیوسنس کی.